बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 7 दिसंबर 2025 इतवार का दिन खत्ते में एक मरतबा फिर से कशीदगी में खतरनाक हद तक इजाफा देखने को मिल रहा है और ये खत्ता ये जंग के दहाने पर आकर खड़ा हो गया है और बॉर्डर पर गैर मामूली नकलो हरकत पाक फौज और पाक फजाइया ने मिलकर जो एयर स्ट्राइक की है, जिसमें भारतीय ठिकानों को नीस्तो नाबूद किया गया। यानी कि एक वक्त में अफगानिस्तान और भारत पर पाक फौज और फजाइया की जानिब से आज की तारीख में खतरनाक तरीन स्ट्राइक की गई है। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी कि बॉर्डर पर एक मरतबा फिर से जंग छिड़ चुकी है। अहम तरीन तफसीलात हैं। दूसरी जानिब लाशों के अंबार लगे हैं जनाब। कुछ जो है वो तालिबान के फौजी मारे गए हैं, उधर से भारतीय मोहरे भी मारे जाने की तफसीलात इस वक्त सामने आ रही हैं। यानी कि पाकिस्तान ने एक ही वक्त में 2 काउंटर स्ट्राइक्स कर दी हैं। ये क्या तफसीलात हैं, मीडिया इस हवाले से क्या रिपोर्ट कर रहा है, अफगान मीडिया और भारतीय मीडिया। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद पाक फौज पाइंदाबाद का नारा कमेंट में करना मत भूलिएगा। जनाब, सिपिन बुलदक का मुकाम 2 दिन पहले मैदान जंग बनता है। वहां पर अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान पर एक अटैक होता है। यानी कि जो सुरंग थे उसको खोदा गया और फिर वहां पर बारूदी मवाद लगाया गया। पाकिस्तान ने दाखिल होने की कोशिश की गई। तालिबान पाकिस्तान पर एक बहुत बड़े हमले की प्लानिंग्स कर रहे हैं कि अपने खुदकुश बमबारों को पाकिस्तान में दाखिल करें। इस्लामाबाद का शहर जो है इन्होंने टारगेट पर रखा हुआ है। वहां पर जो बड़ी बिल्डिंग्स हैं, हसास तरीन बिल्डिंग्स हैं, वहां पर एक बड़ा हमला तैयार किया जा रहा है। अब यहां पर आप सोचने की बात यह है कि ये तालिबान खुद तो कर नहीं सकते, उनको इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन कौन प्रोवाइड कर रहा है? टीटीपी तो रेकी कर रही है, नो डाउट। ये टीटीपी के कुछ दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल है और वो पाकिस्तान की फोर्सेस पर अटैक कर रहे हैं, लेकिन उसके अलावा जो रॉ है वो तालिबान को इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही है, उनको लॉजिस्टिकली सपोर्ट हो रही है और उनके हवाले से जो फाइनेंशियल एड्स हैं वो भी रॉ इस तालिबान को सपोर्ट कर रहा है। तो इस सारी सूरत हाल में आज पाकिस्तान ने एक ही वक्त के अंदर इन दोनों के ऊपर ऐसी बड़ी स्ट्राइक की है जिसने तबाही फेर कर रख दी है। पाक फौज और पाक फजाइया ने आज दुश्मन को रोंद कर रख दिया, यानी कि दुश्मन यतीम हो गया है तो कहना गलत नहीं होगा। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है पाक अफगान बॉर्डर से, जरा आप वो सुन लें। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद के ऊपर सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई, 2 अस्करियत पसंद हलाक हो चुके हैं। ये आज की तारीख में खबर आई है कि जिला खैबर है, ये वहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक कार्रवाई की है, 2 अस्करियत पसंद दहशतगर्दों को हलाक किया है। हुकाम के मुताबिक ये दहशतगर्द सरहदी बाढ़ काट रहे थे और बाढ़ काट कर पाकिस्तान में दाखिल होने की इन्होंने कोशिश की, जिस पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने उन्हें पहले रोकने की कोशिश की कि आप दाखिल ना हो, शायद आप बच जाए हमारे हाथों। लेकिन उन्होंने जो है वो ये सोचा कि हमने मरना ही मरना है। तो फिर वहां पर ये हुआ कि दहशतगर्दों की जानिब से फिर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर फायरिंग की गई। जब फायरिंग होती है तो मौसर जवाबी कार्रवाई हुई, जिसके नतीजे में वो दोनों दहशतगर्द जो हैं वो मौके पर मारे गए हैं। ये अब तक की ताजा तरीन तफसीलात पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर से सामने आ रही हैं कि दहशतगर्द जो है वो दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, उनको मौके पर फड़का दिया गया है और वहां पर फायरिंग का तबादला भी हुआ दोनों जानिब से। अब ये पाक अफगान बॉर्डर की ताजा तफसीलात हैं। 2 दिन पहले भी वहां पर जंग लगी रही। तालिबान अपने फौजी उन्होंने बॉर्डर्स के ऊपर भेज दिए हैं, उनकी तमाम तर फौजी हाई अलर्ट के ऊपर हैं। उन्होंने टैंक्स भेज दिए हैं, हैवी आर्टिलरी हैवी वेपन्स जो हैं वो भी अपने बॉर्डर्स के ऊपर उन्होंने तैनात कर दिए और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने दहशतगर्दों को पाकिस्तान में दाखिल करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अब पाक फौज भी इस वक्त अफगान बॉर्डर पर हाई अलर्ट पर है, पाकिस्तान की फजाइया भी बलूचिस्तान वाली साइड के ऊपर भी, केपीके वाली साइड के ऊपर भी, और हर तरह से पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर के ऊपर भी पाकिस्तान की फौजें हाई अलर्ट के ऊपर खड़ी हुई हैं। आगे चलते हैं कि ना सिर्फ अफगान सरहदों के ऊपर बल्कि पाकिस्तान ने उनके बाद भारतीय मोरों के ऊपर भी, भारतीय ठिकानों के ऊपर भी एयर स्ट्राइक्स की है, जिसके बाद भारत के अंदर भी सफे मातम बिछा हुआ है। अब तक की ताजा तरीन तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तानी एयर स्ट्राइक्स, ये पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक्स की हैं जिसमें 12 से जायद जो BLA के इंडियन बैक्ड दहशतगर्द थे, इंडिया की प्रॉक्सी के दहशतगर्द थे, उनको हसन लालू के मुकाम पर कलात का एरिया है बलूचिस्तान के अंदर, वहां पर फड़का दिया गया है। और ये इतला मिली, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुआ जहां पर भारी फजाइया ने एक एयर स्ट्राइक्स वहां पर लॉन्च की और प्रिसाइजली स्ट्राइक
اسٹرائک کرتے ہوئے 12 سے زائد دہشت گردوں کو کلات کے اندر پھڑکا کر رکھ دیا گیا ہے. یعنی کہ پاکستان اب دونوں ایک ہی وقت میں کاؤنٹر اسٹرائکس کر رہا ہے, بھارت کے اوپر بھی اور افغانستان کے اوپر بھی. دوسری جانب ڈیرا بگٹی سے جناب جو خبر آ رہی ہے وہ بھی ذرا آپ سن لیں. یہ پاک فوج کی طرف سے جو ہے وہ ایک آپریشن کیا جاتا ہے اور وہاں پر 5 انڈین بیکڈ جو ملیٹنٹ ہے BLA کے, ان کو بھی پھڑکایا گیا ہے. یہ بلوچستان کا ایریا ڈیرا بگٹی ہے, وہاں پر یہ ایک اہم ترین آپریشن کیا گیا انٹیلیجنس کی بنیاد کے اوپر. یعنی کہ پاک فوج اور فضائیہ مل کر انہوں نے ایک میگا آپریشن جو ہے ان کو لانچ کر دیا ہے, اور اب تک کا سب سے خوفناک ترین آپریشن کہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ہی وقت میں 2 بڑے دشمن سے لڑ رہے ہیں. افغانستان کو آپ کو چھوٹا دشمن آپ کو اس کو نہ سمجھیں کہ طالبان آپ کے بہت چھوٹے دشمن. یہ دہشت گرد پاکستان کی سویلین آبادیوں کو بھی نشانہ بناتے ہیں, ہماری سیکورٹی فورسز کو بھی نشانہ بناتے ہیں, اور اس کے ساتھ بھارت آپ کا مقابلے کا جو ہے وہ ملک جس کے ساتھ ظاہر ہے وہ بھی ایک نیوکل پاور ہے, آپ بھی نیوکل پاور ہے, اور ایک ہی وقت میں 2 بڑے دہشت گردوں سے نمٹنا یا 2 بڑے جو ہے وہ دشمن سے نمٹنا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے. دوسری جانب جو ایک اور عام خبر آ رہی ہے کہ بلوچستان میں جو قلعہ تنظیم ہے ان کے کمانڈر سمیت 100 علیحدگی پسندوں نے ہتھیار ڈال دیے. یہ بہت اہم خبر ہے کہ اب پاک فوج کے سامنے ہتھیار ڈالے جا رہے ہیں. یعنی کہ جو بھارتی مورے ہیں ان کی بس ہو گئی ہے, دشمن یتیم آج ہو گیا ہے, اور کمانڈر جو وڈیرا نور علی ہے اس نے ساتھیوں سمیت اسلحہ میر آفتاب احمد بگٹی کے حوالے کیا, اور وہاں پر انہوں نے اپنے ہتھیار جو ہے وہ ڈال دیے ہیں. یہ ایک بڑی عام ترین جو ہے وہ خبر آ رہی ہے کہ سوئی کا علاقہ ہے بلوچستان کا, وہاں سے. دوسری جانب جو جناب کمانڈر وڈیرا نور ہے وہ کیسے اس نے ہتھیار ڈالے, اس نے مسلح افراد نے ہتھیار پھینک کر پاکستان کا جھنڈا تھام لیا اور ریاست پاکستان سے وفاداری کا حلف بھی اٹھایا. دہشت گردوں کے سرنڈر کرنے کے موقع پر ضلع ڈیرا بگٹی کے معززین اور میڈیا کے نمائندے وہاں پر موجود تھے. BRA یہ جو ہے وہ دہشت گرد یا قلعہ تنظیم ہے, ان کے شرپسندوں نے جو ہے وہ ساتھیوں سمیت نور علی چکرانی نے اس وقت حملہ بھی کیا جب وہ ہتھیار ڈالنے کے لیے پاکستان ہاؤس جا رہے تھے. یعنی کہ BRA جو ہے ان کے دہشت گردوں نے اس وقت اپنے ساتھیوں پر اٹیک کیا جو ہتھیار ڈالنے جا رہے تھے, اور جیسے وہاں پر پہنچے لیکن وہ وہاں پر محفوظ رہے. یہ پاکستان کا میڈیا اس حوالے سے جناب رپورٹ کر رہا ہے, کیونکہ اب جو ہے وہ گھیرا تنگ ہونے جا رہے ہیں. وہ کوئی بھی ہو, وہ جو بھی ملک میں انتشار پھیلانے کی کوشش کرے گا ان کے گرد گھیرا تنگ ہوگا. لیکن اب اگر آپ کو میں افغانستان اور انڈیا کے بارڈر کی تفصیلات بتاؤں تو وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ افغان بارڈر کے اوپر اس وقت جنگ جو ہے وہ چھڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اگر آپ انڈیا کی بارڈر کی بات کریں کہ انڈیا کی جو ایئر فورس ہے انہوں نے نوٹم جاری کر دیا ہے سمندروں کے اندر. وہ کراچی سے تقریباً کوئی 100-120 ناٹیکل مائل دور آ کر ان کے جو ڈینجر زون ہے وہاں پر آ کر انڈیا کی ایئر فورس اپنی جنگی مشقیں کرنے جا رہی ہے. یہ حیران کن بات ہے کہ سمندر کے اندر انڈیا کی ایئر فورس اپنی جنگی مشقیں کرے گی, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کراچی پر حملے کی پلاننگز کر رہے ہیں, سر کریک پر قبضہ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. تو پاکستان کو اس وقت 2.5 فرنٹ سے گھیرا جا رہا ہے. تو دوسری جانب پاکستان نے اپنا محاذ بھی تیار کر لیا, چاہے وہ چائنا کا محاذ ہو, چاہے وہ بنگلہ دیش کا محاذ ہو, جہاں پر اس وقت انڈیا کی چیخیں نکلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں کہ چائنا نے اروناچل پردیش اور جو لداخ کا ایریا ہے اس کو بفر زون بنایا ہوا ہے, اور وہاں پر اتنی فوجیں تعینات کر دی ہیں, وہاں پر روبوٹک ویپنز کو تعینات کیا جا رہا ہے. اس کے بعد بھارتی فوج کی چیخیں بھی آسمان کے اوپر نکلی ہوئی ہیں کہ جناب چائنا جو ہے وہ ہمارے اوپر ایک بڑا حملہ جو ہے وہ لانچ کر سکتا ہے. اور اس حوالے سے جو بھارتی آفیشلز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر چائنا پاکستان کی سپورٹ کرنا بند کر دیں تو ہم اروناچل پردیش چائنا کے حوالے کر دیں گے. یہ آپ ان کی فرسٹریشن کا اندازہ کریں کہ اگر چائنا پاکستان کی مدد کرنا بند کرتا ہے تو ہم آپ کو اروناچل پردیش آپ کے حوالے کر دیتے ہیں, ہم آپ کا وہ حصہ ڈکلیئر کر دیتے ہیں, اور پھر ہم پاکستان کے ساتھ جنگ کریں گے تو آپ پاکستان کی مدد نہ کیجیے گا. تو یہاں سے آپ بھارت کی فرسٹریشن کا, ان کی پریشانی کا, ان کے پینک موڈ کا اندازہ کریں کہ بھارتی فوج کس قدر وہ فرسٹریٹ ہے کہ وہ پاکستان پر کب موقع چاہے اور پاکستان پر حملہ کرے. تو اس حوالے سے کچھ اہم ترین دن جو ہیں, فیصلہ کن دن جو ہے ان کا آغاز ہو چکا ہے, اور بھارتی ایئر فورس پاکستان کے سمندروں میں آ کر اپنی جنگی مشقوں کا انہوں نے آغاز کر دیا. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے, اور پاکستان زندہ باد.